बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का आगाज़ मैं अपने ही घर की एक आप बीती से करती हूँ। ये कोई मन घड़त बात नहीं है, मेरे अपने ही फैमिली की ये आप बीती है। वो कुछ इस तरह था कि मेरे दादाजी एक गाय लेकर आए थे। घर ले आए, दूध निकालने लगे तो वो टांगे मारने लगी। नेक्स्ट डे दादाजी दोबारा उस माली के पास गए जिससे खरीदी थी। उसे जाके बताया कि ये दूध देते हुए तंग करती है, यानी टांगे वांगे मारती है। तो उस मालिक ने कहा, साहब जी घबराइए मत, इसकी माँ भी ऐसे ही थी। मतलब वो भी दूध देते हुए एक दो टांग मारती थी लेकिन दे देती थी। दादाजी वहां से चुपचाप घर वापस आ गए, गाय खोली और उसे वापस कर आए। सिर्फ ये कहकर वापस कर दी कि अगर वाकई ही में इसकी माँ ऐसे टांग मारती थी तो इसकी ये आदत जिंदगी भर नहीं बदलेगी। तो एक और आप मज़े की बात सुन लें, उसके बाद इन दोनों बातों का आपको मकसद बताऊंगी। भले ज़मानों में पता है आपको रिश्ते कैसे होते थे, न लड़के को देखते थे न लड़की को देखते थे। लड़की को तो बहुत कम लोग देखते थे, जैसे आजकल होता है कि देख कर रिजेक्ट कर दिया, दूसरी जगह चले गए। लड़के के साथ भी सेम ऐसे ही होता है। पुराने ज़माने में जाएं, जो भला वक्त था, उसमें जब भी बेटा बेटी का रिश्ता करना होता था तो घर के जो बड़े थे, खास तौर पर मर्द, ये मिलते थे आपस में, टाइम गुजारते थे। जब पता लगता था शरीफ है, कोई इनमें ऐब नहीं है, तो अपने बेटा बेटी का आंख बंद करके रिश्ता देख कर देते थे। और हैरत की बात यह है कि उस जमाने की शादियां भी बड़ी कामयाब चलती थी। इधर देखिए, जो पहली बात थी गाय वाली। एक जानवर है, लेकिन फिर भी कुदरती तौर पर जानवर के अंदर अल्लाह ने ये खासियत रखी है कि जैसे पेरेंट्स होंगे वैसे ही उनके बच्चे होंगे। जैसी गाय वैसी ही उसकी बच्ची। तो इंसान तो फिर इंसान है। सेम इसी तरह इंसानों के अंदर ये तो कूट कूट के बात भरी हुई है कि जैसा बाप वैसा बेटा, जैसी माँ वैसी बेटी। ये जो पुराने ज़माने में रिश्ते ऐसे होते थे, क्यों करते थे वैसे? क्योंकि उनका बिलीफ था। किस बात पर? इसी बात पर कि जैसा बाप वैसा बेटा, जैसी माँ वैसी बेटी। आंख बंद करके रिश्ता कर लेते थे। तो ये बात हकीकत में भी बिल्कुल ठीक है। हम अपने बच्चों की जितनी भी तरबियत कर लें, उनको कोई असर नहीं होने वाला जब तक हम उनके सामने अमली नमूना पेश नहीं करेंगे। जब तक हम खुद को ठीक करके उनके सामने पेश नहीं करेंगे, वो कभी भी अच्छी तरबियत नहीं पा सकते। अब देखें, जो बाप अजान सुनते ही फ़ौरन नमाज के लिए चला जाता है, तो अनकरीब वो अपने इस तर्ज अमल से अपने बच्चों को नमाज का पाबंद बना लेगा। ये आजकल के जो नौजवान हैं, जो आजकल की माएँ हैं, उनके लिए स्पेशल ये मेरी वीडियो है कि खुद नमाज पढ़ेंगी तो इंशाल्लाह आपकी औलाद भी नमाज पढ़ेगी। इसी तरह जो बाप घर में दाखिल होते वक्त पहले दरवाज़ा खटखटाएगा, सलाम का इल्तिज़ाम करता है और बीवी बच्चों को देखकर मुस्कुराता है, तो इस तरह इसके बच्चे भी घर में दाखिल होते वक्त इजाज़त लेंगे, सलाम करेंगे और मुस्कुराना भी सीखेंगे। जो बाप अपने वालिदैन का एहतराम करता है, इनके हाथों को चूमता है, तो अनकरीब इसके बच्चे भी इसके हाथ चूमेंगे और इसकी फरमाबरदारी करेंगे। जो बाप घरेलू कामकाज में अपनी बीवी का हाथ बटाता है, तो इससे इसके बच्चे भी एक दूसरे की मदद करना और बाहम ताउन करना सीख रहे हैं। सेम इसी तरह माँ की तरफ आ जाते हैं कि जैसी माँ वैसी बेटी। ये कोई मैं अपनी तरफ से बातें नहीं कर रही। आप अगर खुद भी ऑब्जर्व करना चाहें तो अपने रिश्तेदारों इर्द गिर्द हर तरफ से आप खुद इसका ऑब्जर्वेशन ले सकते हैं कि ऐसा ही है बिल्कुल।
دیکھیے جو ماں حجاب، نماز، تلاوت قرآن کی پابند ہوگی، اسے دیکھ کر اس کی بیٹی بھی حجاب، نماز اور تلاوت قرآن کی پابند بنے گی۔ جو ماں باپ باہمی اتفاق اور محبت کے ساتھ زندگی گزاریں گے، اپنی اولاد کے سامنے لڑائی جھگڑا اور آواز بلند نہیں کرتے، تو ان کے بچے گھر سے محبت کرنے والے، ایک دوسرے کے ساتھ الفت اور محبت اور باہمی اتفاق سے زندگی گزارنے والے بنتے ہیں، کیونکہ وہ یہ سب چیزیں اپنے گھر سے سیکھ رہے ہیں۔ جو باپ صلح رحمی کرتا ہے، اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ احسان کرتا ہے، ان سے محبت کے رشتے استوار کرتا ہے، تو اس کی اولاد بھی اس سے یہ صلح رحمی اور حسن سلوک سیکھ رہی ہے۔ وہ یہ بات اپنے مائنڈ میں بٹھا لے کہ آج وہ اچھا کر رہا ہے تو کل اس کے بچے اس سے زیادہ اچھا کریں گے۔ جو باپ بعض کام اپنی بیوی بچوں سے رائے مشورے لیتا ہے، یعنی جو باپ اپنے کام کاج میں اپنی بیوی بچوں سے رائے مشورے لیتا ہے اور ان کے ساتھ بیٹھ کر گفت و شنید کرتا ہے اور ان کی رائے کا احترام کرتا ہے، تو اس سے اس کے بچے بھی باہمی گفت و شنید، باہمی رائے مشورے اور مثبت رویہ اپنانے کی عادت سیکھ رہے ہیں اور سیکھتے ہیں۔ جو باپ اپنی اولاد کے ساتھ سچائی اپناتا ہے تو اس کی اولاد بھی اس سے سچائی سیکھتی ہے، اور جو باپ اولاد کے ساتھ وعدہ وفائی کرتا ہے تو اس کی اولاد بھی اس سے یہ وعدہ وفائی سیکھتی ہے۔ تو ہمیں چاہیے ہم خود اتنے اچھے عمل کریں کہ کل کو ہمیں پچھتانا نہ پڑے، بلکہ اولاد کی شکل میں جب وہ ہمارے پاس ریورس ہو کے آئے تو ہمیں دیکھ کر اطمینان حاصل ہو، ہمارا ضمیر مطمئن ہو، ہمیں کوئی پریشانی نہ ہو کہ کل ہم نے یہ کیا تھا، ہمارے سامنے یہ آ رہا ہے۔ اگر آپ اچھا کر رہے ہیں تو انشاءاللہ آپ کے سامنے ڈبل اچھا ہو کے آئے گا۔ جو ماں گھر میں صفائی ستھرائی کا اہتمام کرتی ہے، یقیناً ان کی بیٹیاں بھی ایسی ہی ہوں گی۔ اپنے عمل سے جو پیرنٹس ہیں وہ ایک مرتب اور منظم زندگی گزارنا سکھاتے ہیں اپنی اولاد کو، تو اپنا ہر عمل، ہر ایکٹ یہ سوچ کر کریں کہ میں اپنی اولاد کو یہی تربیت دے رہا ہوں اور دے رہی ہوں۔ بچوں کی تربیت کا آسان ترین طریقہ یہی ہے کہ ان کے سامنے عملی نمونہ پیش کیا جائے، ورنہ آپ جتنی مرضی ان کو باتیں بتائیں، جتنا مرضی ان کو اچھا بنانے کی کوشش کریں، جہاں سے مرضی ان کو تعلیم دلوا دیں، لیکن جب تک آپ خود ان کے سامنے عملی نمونہ بن کر نہیں آئیں گے، بچے کبھی بھی کچھ نہیں سیکھ پائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ساری باتیں سمجھ آئیں گی، اس پہ عمل کریں گے، اپنے بچوں کی اچھی اچھی تربیت کریں گے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو، تھوڑی سی بھی اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجیے گا، سبسکرائب کر دیجیے گا چینل کو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ٹننن ٹننن ٹننن۔